زمانے کی خاک کو مٹھیوں میں برا نہیں کرتے، کسی کی شان کو دیکھ کر حسد میں سڑا نہیں کرتے، جس برے کاموں کی تکنیک دوسروں کو کرتے ہو عثمان شاعر صاحب خود بھی ایسے برے کام کیا نہیں کرتے۔ میرے لفظوں پر تھوڑا سا غور کیا کرو، لوگوں کی باتیں سن کر نہ خود کو بور کیا کرو۔ جن رشتوں کو چھوڑ کر تمہاری زندگی میں خوشحالی آئے عثمان شاعر صاحب، ان رشتوں کو چھوڑ دیا کرو۔ چند اشعار آپ سب دوستوں کے نام۔ بیچ کر زندگی لوگ موت خرید رہے ہیں، ایمان کو چھوڑ کر لوگ بے ایمان خرید رہے ہیں۔ جو نہیں تھی بکتی کبھی جگہ قبرستان کی، اب بیچ کر گھر کی چھت لوگ قبر کی جگہ خرید رہے ہیں۔ جو دیکھ رہا تھا وہ بول رہا ہے عثمان شاعر، مجھے لگ رہا ہے قیامت نزدیک ہے، جنت کو چھوڑ کر لوگ دوزخ خرید رہے ہیں۔ جو دولت میں زیادہ امیر دیکھے ہیں وہ دل کے اتنے ہی فقیر دیکھے ہیں، گر جن کے زیادہ تعمیر دیکھے ہیں وہی اندر سے ٹوٹے شخص شدید دیکھے ہیں۔ دل تو کرتا ہے غریبوں پہ ہی لکھوں عثمان شاعر صاحب، امیر تو سارے باز امیر دیکھے ہیں۔ دل ہے دنیا ہے کافر زمانہ ہے، یہاں کوئی نہیں اپنا ہر ایک بگانا، میں سچ لکھ رہا ہوں یہ سب کو بتانا ہے۔ عشق کی دنیا نہیں ہے عثمان شاعر صاحب، یہ عزت دار لوگوں کا گھرانہ ہے۔ ہم نے سب کو اپنایا ہے، سب سے سبق پایا ہے، تم تو کرتے ہو اس بے وفا کی بات عثمان شاعر صاحب، ہم نے اس کے سارے شہر کو آزمایا ہے، اس کے کیوں تم نے مجھ کو الجھنوں میں ڈال رکھا ہے، حسنی مکھڑے پہ زلفوں کا جال رکھا ہے، یہ حسن والوں نے میرے دل پہ بہت بار کیے عثمان شاعر صاحب، میں نے تو پھر بھی خود کو سنبھال رکھا ہے۔ یہاں بیٹھ کر میں لفظوں کو جوڑا کرتا ہوں، کئی شخص کے دلوں کو توڑا کرتا ہوں، جو آ نہ سکے میرے پیار میں عثمان شاعر صاحب، میں ان پر بھی نظروں کے تیر چھوڑا کرتا ہوں۔ جو الزام لگاتے ہیں وہ تو ہے ہی بغیرت، افسوس تو ان سے ہے جو یقین کرتے ہیں۔ عثمان شاعر صاحب منہ موڑ کر بھی جو اپنے راستے پر چلے وہی ایک دن شہین بنتے ہیں۔ توڑ کر دل میرا اب وفا ڈھونڈتے ہو، ددکار کر فقیر کو اب دعا ڈھونڈتے ہو۔ عثمان شاعر صاحب ظلم پہ ظلم، یہ تو ظلم کی انتہا ہے۔ واہ کافرو، پتھر کی مورتوں میں اب خدا ڈھونڈتے ہو۔ عشق دے بڑے احترام ہوندے، سب دے کرنے احتمام ہوندے، تو نہ کری عشق عثمان شاعر صاحب، عشق وچ بڑے نقصان ہوندے۔
मुश्किलें हैं तो आसानियां भी आएंगी, आसानियां भी आएंगी। अरूज पर जा रहे हो तो बदनामियां भी आएंगी, नामियां भी आएंगी, नामियां भी आएंगी। उस्मान शायर साहब, मुश्किलों के डर से न डर के बैठ जाना, डर के बैठ जाना। कामयाब होना है तो नाकामियां भी आएंगी, नाकामियां भी आएंगी। बेवफाई का इल्जाम दिया उन लोगों ने, इल्जाम दिया उन लोगों ने, अच्छा इनाम दिया उन लोगों ने, इनाम दिया उन लोगों ने, इनाम दिया। वफाओं का सदागर था मैं, सदागर था मैं। उस्मान शायर साहब, उस्मान शायर साहब, उस्मान, मेरे इश्क को नीलाम किया उन लोगों ने, नीलाम किया उन लोगों को, नीलाम किया। हम आए हैं ज़माने के काम बहुत, ज़माने के काम, इसीलिए हुए हैं बदनाम बहुत, बदनाम। शाकर होता तो मर जाता उस्मान शायर साहब, उस्मान शायर साहब, उस्मान शायर साहब। हमने अपनों से खाए हैं इल्ज़ाम बहुत, से खाए हैं इल्ज़ाम बहुत, से खाए। कितना जगाया न दिल से लिखण ते ज़माना, अश्क बह रहे थे, अश्क बह रहे थे, अश्क दुख उसका सह रहे थे, उसका सह रहे थे। वो खुश है अपनी जिंदगी में उस्मान शायर साहब, उस्मान शायर साहब, उस्मान शायर साहब। ये लोग फोन करके हमें कह रहे थे, करके हमें कह रहे थे, करके हमें कह रहे। राहों में लेकर फूल बैठे हैं, अमीरी में सब चूर बैठे हैं, गरीब को कोई पूछता नहीं उस्मान शायर साहब। इंसानियत सब भूल बैठे। रमज़ान का महीना है, रोज़े हैं इबादत के, सबसे हुस्ने सलूक से रहना, यही काम है अच्छी तरबियत और अच्छी आदत के। खुदा की राह में ज़िंदगी वक्फ करना उस्मान शायर साहब, यही काम है शहादत के। बनाकर दिल में घर अपना, अब वो किसी और का घर बसाने चली गई, देकर जख्म मेरे दिल पर किसी और को मरहम लगाने चली गई। जिस रात सजी थी मैयत मेरी उस्मान शायर साहब, उस रात खुद को किसी और की दुल्हन बनाने चली गई। अमीरों की है गरीबों से क्यों इतनी बेरुखी, लोग कैसे इतने साहिबे ईमान हो जाते हैं। खुदा ने बनाए थे सारे एक जैसे उस्मान शायर साहब, फिर क्यों लोग पैसा देकर बेईमान हो जाते हैं। इबादत की तलब में लोग गुनाह कर रहे हैं, गरीब की गरीबी का व्यापार कर रहे हैं। पहले तो करते थे हिंदू सिख काफर लोग उस्मान शायर साहब, अब यहाँ के शाह सवार कर रहे हैं। दिखा मिल जाते हैं खुद ही लफ्ज़, मैं छोटे छोटे लफ्ज़ों को जोड़ा नहीं करता। मैं शायर हूँ वफ़ाओं के दौर का, किसी के दिल को तोड़ा नहीं करता। जो आके कर दे दस्तक मेरे दरवाजे पे उस्मान शायर साहब, मैं उसको खाली हाथ मोड़ा नहीं करता। बनाकर कतार खड़े हैं, कुछ लोग फुटपाथ पर पड़े हैं। गरीब की सहरी पानी से और अफ्तारी नमक से खुलती है उस्मान शायर साहब, अमीरों के दस्तरखान मेवों से जड़े हैं। इन लफ्ज़ों को लिखने पर मैं मजबूर था, गरीब का बच्चा भूख से चूर था। अमीरों के रोज़े तो होते हैं एक महीने के उस्मान शायर साहब, गरीब का रोज़ा 12 महीने पर था। हो रंजो गम तुम मिटा कर तो देखो, अपने नसीबों को जगा कर तो देखो। मैं यूं ही नहीं कहता मदीना मदीना उस्मान शायर साहब, तुम शहर मदीना जा कर तो देखो। मैं टूटा हुआ हूँ, खुद को जोड़ने की कोशिश करता हूँ। जिन राहों से गुजरा था उनसे खुद को मोड़ने की कोशिश करता हूँ। शायद बेवफा मैं ही था उस्मान शायर साहब, शायद बेवफा मैं ही था, इसीलिए सबके दिलों को तोड़ने की कोशिश कर।
امیروں کے گھر پہ لگتے ہیں بڑے بڑے دسترخوان، غریب تو بس برتن دھونے کے ہیں۔ ہے مزہ سحری کا عثمان شاہ صاحب، افطاری کی بھی خوب رونقیں۔ کر کے دکھاوا راشن دیتے ہیں رمضان میں، 30 دن کا راشن دے کر سوچتے ہیں ہم ہو گئے ہیں داخل ایمان میں۔ 335 دن بھی ہیں کرو دھیان میں، مجھے لگتا ہے قیامت نزدیک ہے عثمان شاہ صاحب، انسانیت ہی نہیں بچی انسان۔ بڑھ جاتی ہے مسجد رمضان میں، جیسے ہوتی ہے عبادتیں بس رمضان میں، باقی 11 مہینے بھی ہیں عبادت کے۔ عثمان شاہ صاحب تو پڑھ کے دیکھ تو صحیح قرآن میں، لگتا ہے وقت گزاری تھی